अस्सलाम वालेकुम जी। वड्डियां वड्डियां खबरां लैके मैं तुहाडी खिदमत में हाज़र हो चुके हैं। मार्केट के अंदर नई फ़िलॉसफी जो है वो आ चुकी है और वो फ़िलॉसफी इस वक्त डिस्कस हो रही है। पता नहीं आपके पास वो पहुंची है या नहीं पहुंची है, तो मैंने कहा आप तक पहुंचाने का फरीज़ा ये खाकसार आपका भाई सरअंजाम दे दे, और आप जो हैं इसके ऊपर आप फीडबैक ज़रूर दीजिएगा हमें। और इसके अंदर सारी चीज़ें कवर कर रहे हैं, तो ये फ़िलॉसफी सुन के या पढ़ के इससे एग्री किए बगैर मेरा हासा ही निकल गया उन लोगों के ऊपर, हमारे असद चौधरी भाई जो हैं ख़ास तौर पे, जो कि इस वक्त क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं शाहिद खाकान अब्बासी या मिफ्ता इस्माइल को, क्योंकि इस फ़िलॉसफी के मुताबिक वो भी नवाज शरीफ के प्लान किए गए मंसूबे का हिस्सा है। कैसी गल मैं की है, साथ रहना है आपने मेरे, मज़ा आएगा आपको ये फ़िलॉसफी सुन के। पहली बात तो ये है कि मियाँ नवाज शरीफ साहब जो हैं उन्होंने जब ये बात कह दी कि जनरल कमर जावेद बाजवा और फैज़ हमीद दोनों का एहतसाब होगा, तो यूथिए जो पहले ये कहते हुए नहीं थकते थे, या उनके तर्जमान यूट्यूबर या उनके टाउट तबसरा निगारान ये कहते नहीं थकते थे कि फैज़ हमीद का नाम लेते हैं तो कमर जावेद बाजवा का नाम क्यों नहीं लेते, तो उन्हें ले दिया। उन्हें कहा दोनों के साथ जो है ना वो ऐसी तैसी करेंगे उनकी। अब उनको यूथियों को क्या मसला है, देखें जी सिटिंग जो सुप्रीम कोर्ट का जज है उसको थ्रेट किया जा रहा है, इट मस्ट हैव कॉन्सिक्वेंसेस। अब दूजे पासे आ गए, ठीक है। मियाँ नवाज शरीफ ने 4 जजां दे नाम लए ने, तो 2 जरनैलों के नाम लए ने, तो मौत कादी पै गई यूथियों ਤੁਹਾਨੂੰ? जज पे जाने, जरनैल पे जाने, तो मियाँ पे जाने, तो की मौत पई हुई है। लेकिन वो नवाज शरीफ के हर इकदाम के ऊपर जो है वो अपनी तबसरा निगारी करना अपना हक जानते हैं। तो मैं ये फ़िलॉसफी आपको बयान करने लगा हूँ। जब मियाँ नवाज शरीफ साहब ने ये बयान दे दिया तो उसके बाद जो है वो चाचू और चाचू की भतीजी यानी कि मरियम नवाज शरीफ साहिबा वहाँ पे तशरीफ़ ले गई और उन्होंने मियाँ साहब के साथ डिस्कशन की और बकौल शख्स से मियाँ साहब को समझाया। हालांकि मियाँ साहब को कौन समझा सकता है, मियाँ दूजिया को समझाता है ठीक है, और मियाँ ने समझाया उन्होंने, ठीक है। मतलब बात यही निकाली गई। लेकिन तबसरा निगार ये कहता है, और तबसरा निगार का सहाफ़त से कोई ताल्लुक़ नहीं है, तबसरा निगार ये कहता है कि मियाँ साहब के पास 3 ऑप्शन बचते थे। एक तो वो कि मियाँ साहब जो हैं वो उनकी बात जो है सारी पार्टी मान ले कि वो एंटी एस्टेब्लिशमेंट हैं और हमने एंटी एस्टेब्लिशमेंट स्टांस लेना, और मियाँ साहब वापस आएँ, ठीक है, और जेल में तशरीफ़ ले जाएं, ठीक है। और वो जो वोट को इज़्ज़त दो वाला बयानिया उनका नीचे गिरा पड़ा था या गिरा पड़ा है, या पार्टी इस वक्त तक उसे उठाने को तैयार नहीं है, पार्टी उसको उठा के कंधे पे रखे और इलेक्शन में चले जाए। पहला तो ये ऑप्शन नंबर 1, ठीक है। मियाँ साहब डटे रहे इसके ऊपर जी ऐसी तैसी, ठीक है, नहीं छड़ना। दूसरा ऑप्शन ये है कि पार्टी जो है वो मियाँ नवाज शरीफ की बात ना माने, कहे कि नहीं बहन गुजारा नहीं है, जिसका तासुर दिया जा रहा है कि जाके जी मरियम ने भी समझाया है। दूसरा ऑप्शन हमारे तजिया निगार के बकौल ये है कि पार्टी मियाँ नवाज शरीफ की बात ना माने, मियाँ साहब फिर भी वापस आए, ठीक है, और फिर भी कामयाबी मियाँ नवाज शरीफ के कदम चूमे कि जनाब ये इस्टेब्लिशमेंट के साथ जो है वो इटी करके आ रहा है, ठीक है। तो पाकिस्तान के अंदर सियासत में बहुत बड़ा ऐसा तबका है जो हवा का रुख देख रहे होते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट का हाथ किसके कंधे पे है, तो वो वाली सपोर्ट मियाँ साहब जो हैं वो गेन कर लें। तीसरा ऑप्शन ये है कि कुछ बातें मियाँ साहब की मान ली जाएं और कुछ ना मान ली जाएं, ठीक है। तो तबसरा निगार जो है उसका कहना है कि तीसरा ऑप्शन जो है वो परवेल कर गया है और कुछ बातें जो हैं वो मियाँ साहब की मान ली गई हैं और पूरी पार्टी ने उसके ऊपर एंडोर्स कर दिया है। छोटे भाई ने और साहबजादी ने और पूरी पार्टी केड़ी, और उन्होंने एंडोर्स कर दिया है। मियाँ साहब 21 को आ रहे हैं जी, मियाँ साहब 21 अक्टूबर को पाकिस्तान आ रहे हैं। पाकिस्तान आएंगे और जाके वो मीनार पाकिस्तान के उससे पहले उनकी प्रोटेक्टिव बेल ले ली जाएगी। पाकिस्तान आएंगे, जाके मीनार पाकिस्तान के जलसे से खिताब करेंगे।
اگلے دن وہ عدالت میں پیش ہوں گے، پنڈی کی عدالت میں یا اسلام آباد کی عدالت میں، اور پیش ہو کے تو وہ جا کے کہیں گے کہ جناب معافی دے دو، میرا کیس خارج کرو۔ عدالت اور ان کی کوشش ہوگی، ان کے وکلاء کی، یہ مطلب کہ تبصرہ نگار کا خیال ہے کہ معافی نہ ملے یا معافی وہ نہ مانگے اور میاں صاحب جیل چلے جائیں۔ ٹھیک ہے، ایسے کیسا منظر ہوئے گا یار، عمران خان بھی اسے جیل ہے تو میاں نواز شریف بھی اسے جیل ہے، لیکن تبصرہ نگار کا خیال ہے کہ یہ عین ممکن ہے، عین ممکن ہے۔ اور انہوں نے کہا کہ یہ عین ممکن ہے کہ اس سے پہلے سائفر کے کیس کا فیصلہ آ جائے۔ ٹھیک ہو گیا جی، اور اللہ آپ کا بھلا کرے۔ ان تبصرہ نگار یہ بھی کہتا ہے کہ جو شاہد خاقان عباسی صاحب گیم کر رہے ہیں وہ بھی میاں صاحب کی مرضی کے مطابق کر رہے ہیں، اور ایک اور مشاہد حسین سید نے جو بیڈ کاف والا کردار کیا ہے، وہ چونکہ چاچو جو تھا وہ بیڈ کاف کھیلتے کھیلتے تنگ آ گیا ہوا تھا، تھک گیا ہوا تھا، ویسے بھی لندن گیا ہوا ہے، تو اب بیڈ کاف کا کردار جو ادا کیا ہے مشاہد حسین سید صاحب نے، وہ بھی نواز شریف کی مرضی سے کیا ہے۔ میں تبصرہ نگار کی ان ساری باتوں سے اتفاق کرنے کے موڈ میں نہیں ہوں، ٹھیک ہے، اور یہ مشاہد حسین والی بات تو مجھے بالکل بھی ہضم نہیں ہوئی کہ انہوں نے جو کچھ کہا ہے وہ نواز شریف صاحب کی مرضی سے کہا ہے، بلکہ ان کی ہدایت پہ کہا ہے، اور نواز شریف صاحب دونوں طرف سے گیم خود چلانا چاہ رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، مطلب کہ وہ جو میں نے پچھلے دنوں جو ویلاگ کیا تھا نا کہ عمران خان صاحب نے 24/7 اس میڈیا کو آکوپائی کیا ہوا تھا، اور اس لیے وہ ایک ہی مجن بیچی جاتا تھا کہ تا آن کے ایک بہت بڑی اکثریت جو ہے وہ اس بات کے اوپر یقین بھی کر گئی کہ شاید اس کے علاوہ اور کوئی منجن دستیاب نہیں ہے۔ میاں صاحب بھی جو ہیں اب وہ ساری دکانوں کے اوپر اپنی پروڈکٹ ہی رکھ کے بیچنا چاہ رہے ہیں۔ فوج کی حمایت کے اندر جو دکان کھلے وہ بھی، اس کے اوپر بھی میاں نواز شریف کا منجن بک رہا ہو، اور جو مخالفت کے اندر دکان کھلے اس کے اندر بھی میاں نواز شریف کا منجن بک رہا ہو، اور جو درمیانی دکان کھلے اس کے اوپر بھی صرف پروڈکٹ میاں نواز شریف کی بک رہی ہو، انہی کا ہی منجن بک رہا ہو۔ یہ ہمارے تبصرہ نگار کا کہنا ہے، اگرچہ ہم اس سے اتفاق نہیں کرتے۔ ہمارا خیال یہ ہے کہ دوسری سائیڈ کو آپ اتنا پولا نہ سمجھیں، وہ بھائی 75 سال سے وہ سیاست کرتے ہوئے آ رہے ہیں، ٹھیک ہے، پاکستان کی مقتدرہ، تو کیا میاں صاحب ان کو کر دیں گے؟ لیکن پھر یہ بھی بات سوچنے کی ہے نا، جنرل صاحب جو ہیں، جنرل اس وقت حافظ سید عاصم منیر شاہ صاحب جو ہیں وہ سینئر موسٹ جنرل ہیں نا فوج کے اندر، باقی ان کے بیچ کے لوگ ریزائن کر کے گھر چلے گئے، تو باقی جو نیچے ہیں وہ سارے ان سے جونیئر ہوئے، تو ان کا کمیشن کب کا ہے؟ میرا خیال ہے 86 کا ہے یا 88 کا ہے، جب میاں نواز شریف صاحب جو ہیں ان کو سیاست شروع کیے ہوئے بھی 8 سال ہو چکے تھے، اس وقت انہوں نے فوج میں کمیشن لیا تھا، تو وہ نواز شریف صاحب اپنے پروفیشن میں یا اپنے شعبے میں ان سے بھی سینئر ہوئے نا، سینئر موسٹ سے بھی سینئر ہوئے۔ کیا خیال ہے آپ کا؟ تو ایسے تجربے کے حامل شخص کے ساتھ تو نہیں کھیلا جا سکتا نا، وہی آپ کے ساتھ جو ہے مائنڈ گیم کھیل سکتا ہے۔ عمران احمد خان نیازی فرمایا کرتے تھے کہ وہ مائنڈ گیم کے ماسٹر ہیں، ہمارے تبصرہ نگار یہ کہتے ہیں کہ نہیں، ان سے بڑے مائنڈ گیم کے ماسٹر ایک اور بھی بیٹھے ہوئے ہیں جن کا نام میاں محمد نواز شریف ہے، اور میاں محمد نواز شریف نے اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیے کا جھنڈا کسی کو نہیں اٹھانے دینا، میڈیا ان کے پاس ہے یا نہیں ہے یہ تبصرہ نگار کر گیا، لیکن انہوں نے یہ جھنڈا کسی اور کو نہیں اٹھانے دینا۔ بہرحال یہ ایک تبصرہ تھا، ہمارے بہت عزیز قریبی دوست ہیں جنہوں نے ہمیشہ وقری ٹائپ کا کوئی تبصرہ کرنا ہوتا ہے، انہوں نے کیا ہے۔ میری خواہش ہوگی آپ اس کے اوپر اپنا فیڈ بیک ضرور دیں نیچے آ کے، لیکن جیسے میرے گوہر بٹ بھائی کہا کرتے ہیں کہ ذرا تہذیب کے ساتھ اس پہ اپنا تبصرہ نگاری، اس پہ اپنی رائے دیں، اور میں نے رائے کے لیے ہی یہ آپ کے سامنے پلیس کیا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔